पंजाब की मजबूरी है, चौधरी सरवर जरूरी है, पंजाब की मजबूरी है, चौधरी सरवर जरूरी है, पंजाब की मजबूरी है। चौधरी सरवर जरूरी है। एक बदकिस्मती है कि जो हमारे कारकुन हैं, मैं तमाम सियासी पार्टी के कारकुनों की बात करता हूं कि उनका काम नारे लगाना, दरिया बिछाना, जेलों में जाना, मारें खाना और लीडर्स को प्रोटेक्शन देना होता है। और जब पार्टियां इख्तिदार में आती हैं तो कारकुनों का उसमें कोई हिस्सा नहीं होता, उन बेचारों को कोई नहीं पूछता। लेकिन मैं मुस्लिम लीग के कारकुनों को ये यकीन दिलाता हूं कि मेरी आपसे मोहब्बत और प्यार वही होगा जो मैं अपने बेटे और बेटी के साथ करता हूं। चौधरी सरवर तेरे जानसार, चौधरी सरवर तेरे जानसार। काउंसलर को जो टिकट मिलता है पार्टी का, एमपीए को जो पार्टी का टिकट मिलता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को जो पार्टी का टिकट देता है, वो उस इलाके के जो पार्टी के मेंबर होते हैं वो फैसला करते हैं कि किसने हमारा एमएनए बनना है, किसने हमारा एमपीए बनना है। सबसे पहले तो मैं चौधरी शुजात साहब का शुक्रिया अदा करता हूं, तारिक बशीर चीमा साहब का, कि उन्होंने मुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग में आने की दावत दी। और मैं आपको ईमानदारी से ये बात बताना चाहता हूं कि मैंने सैकड़ों लोगों के साथ बरतानिया में और पाकिस्तान में इस बात पे मशावरत की कि मैं चौधरी शुजात साहब को के साथ शामिल होना चाहता हूं। हर शख्स जिससे मैंने बात की उन्होंने एक बात ज़रूर कही कि चौधरी शुजात साहब एक क्रेडिबल आदमी है, ऑनेस्ट आदमी है और पाकिस्तान की सियासत में हमेशा एक रोल रिकन्सिलेशन का लोगों को आपस में जोड़ने का रोल जो है इन्होंने हमेशा अदा किया है। तो इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इन हालात में जबकि सियासी जो डिफरेंसेस हैं वो हैं और पाकिस्तान की फ़ज़ा में बदकिस्मती से सियासतदान मुल्क के इन मुश्किल तरीन हालात के बावजूद इकट्ठे बैठने के लिए तैयार नहीं है, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हमारी पार्टी, मेरी पार्टी तमाम सियासी जमातों को ये दावत देती है कि आइए हम नफरतों को ख़त्म करें। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, ये हम सब का मुल्क है और इसकी तरक्की के लिए, इसकी खुशहाली के लिए हमने इकट्ठे मिलकर काम करना है। और जो फैसला है इस बात का कि किसने इस मुल्क में हुक्मरानी करनी है वो अवाम का फैसला है और अवाम फैसला करें, लेकिन हम कम अज़ कम सियासतदान इन मुश्किल तारीख के मुश्किल तरीन हालात में हमें चाहिए कि हम इसमें इकट्ठे जो हैं वो ज़रूर। जब मैं पाकिस्तान आया था तो मेरी एक ख्वाहिश थी कि मैं जिस तरीके से बरतानिया में, यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में सियासी जमातें काम करती हैं, जमहूरी जमातें होती हैं, मशावरत के साथ चलती हैं और उन सब की जो फौकियत है वो पार्टी के कारकुनों को होता है, पार्टी की मेंबरशिप को होता है। जिस मुल्क में मैंने सियासत की है वहां का प्राइम मिनिस्टर या वहां का जो पार्टी का चेयरमैन जो है वो किसी काउंसलर का टिकट भी नहीं दे सकता। और इंशाअल्लाह हम अल्लाह के फजल करम से अपनी पार्टी को इतना मजबूत बनाएंगे कि हमारी पार्टी जो है, हमारा इंस्टीट्यूशन जो है वो फौकियत रखेगा। और इसकी मैं आपको मिसाल देता हूं कि ये बात नहीं है कि बरतानिया में, अमेरिका में इंस्टीट्यूशन बनते हैं, पाकिस्तान में नहीं बनते। मैं 3 इंस्टीट्यूशन बनाने में डायरेक्टली एंगेज रहा हूं। आपको मालूम है कि रेस्क्यू 1112 और मुझे याद है कि उस नाश्ते पे चौधरी शुजात साहब भी मौजूद थे। उस वक्त परवेज अलाई साहब हमारे चीफ मिनिस्टर थे। तो मैंने उनसे कहा कि हमने जब से
ایمبولینس سروس کو ہسپتالوں سے علیحدہ کیا ہے اور ایمبولینس سروس وہاں پر چلائی ہے تو وہاں ہمارے مسائل بہت حد تک حل ہو گئے ہیں. تو آپ یہاں پر ایک ایمبولینس سروس شروع کریں. ان کی ساری ٹریننگ، ان کا خرچہ سارا جو ہے وہ گلاسگو سٹی کونسل جو ہے وہ افورڈ کرے گی. اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ اب ریسکیو 1122 جو ہے وہ پنجاب کی سب سے پاپولر اور کریڈیبل آرگنائزیشن ہے. اس لیے کہ جب آپ انسٹیٹیوشن بنا دیتے ہیں تو پھر وہ انسٹیٹیوشن جو ہیں آنے والی حکومتیں بھی ان کو تبدیل نہیں کر سکتی. پھر اس کے بعد ہمارا ایک بہت بڑا ایشو تھا، اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہوتے تھے، ان کی مشکلات تھیں. تو ان کے لیے ہم نے پنجاب اوورسیز کمیشن بنایا. اگرچہ میں بات تسلیم کرتا ہوں کہ لوگوں کے، اوورسیز پاکستانیوں کے ہمارے سارے مسائل بدقسمتی سے حل نہیں ہوئے، لیکن اس سے لوگوں کو بہت بڑا ریلیف جو ہے وہ ضرور بنا ہے. اور وہ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ آپ کی جو ہے اس وقت بھی لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. تو آپ سب کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ میں نے 1 دسمبر 2021 کو لندن میں پاکستانی کمیونٹی سے ایڈریس کرتے ہوئے کہا تھا، جب میں گورنر تھا تو میں نے کہا تھا کہ اوورسیز پاکستانی سال میں $30 بلین پاکستان کو بھیجتے ہیں اور یہ بنتا ہے $2.5 بلین ایک مہینے کا. اور ہم نے IMF سے لینا ہے $2 ملین سال کا، صرف 3 سالوں کے لیے. اور ہم IMF کی تمام شرائط اپنے ملک کی ہر چیز لکھ کے دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اوورسیز پاکستانیوں کو انصاف بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں جو میں سکسیسر گورننس کو کہتا ہوں کہ اگر ہم اوورسیز پاکستانیوں کو پروٹیکشن دے دیں، ہم ان کو یہاں پر قبضہ مافیا سے نجات دلا لیں، تو جو ہماری ریمیٹنسز جو ہیں $30 بلین ہیں وہ 3 سالوں میں ڈبل ہو سکتی ہیں. تو میں یقین دلاتا ہوں کہ ہماری پارٹی جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کی جد و جہد کرے گی اور انشاءاللہ ہم پارلیمنٹ میں ان کو ریپریزنٹیشن جو ہے، جس طریقے سے مائنارٹیز کو ریپریزنٹیشن دی جاتی ہے، جس طریقے سے خواتین کو ریپریزنٹیشن دی جاتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے ہمیں اپنے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کو بھی ریپریزنٹیشن جو ہے دینی چاہیے. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے وہ بہت بڑا مقصد جو ہے اس میں حاصل جو ہے وہ کر سکتا ہے. پنجاب کی مجبوری ہے، جنگی سرور ضروری ہے، پنجاب کی مجبوری ہے، جنگی سرور ضروری ہے، پنجاب کی مجبوری ہے. جنگی سرور ضروری ہے. پاکستان میں ہمارے تمام جو طبقات ہیں، چاہے مزدور ہیں، چاہے کسان ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں، ہمارے ٹریڈرز ہیں، ان سب کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیے ہماری پارٹی کو جوائن کریں اور انشاءاللہ ہم آپ کو پروگرام دیں گے. ہم صرف وعدے نہیں کریں گے. اور میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے ہر ریسورسز دیے ہیں. جتنے بھی ہمارے چیلنجز ہیں، اگر ہم اس ملک میں گڈ گورننس دے دیں اور اس ملک کا جو پوٹینشیل ہے اس کو پورا ریئلائز کر لیں تو ہمارا ملک جو ہے ترقی کر سکتا ہے. ہمارے ملک سے غربت ختم ہو سکتی ہے. ہمارے ملک میں جو لوگ فاقہ کشی پر مجبور ہیں، جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو سکتی ہے. ہیلتھ کا نظام بہتر ہو سکتا ہے، ایجوکیشن کا نظام بہتر ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے پاکستانی مجھے بھی اور آپ سب کو اپنے گریبان میں جان کر یہ دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ جو پاکستان ہمارے آباء و اجداد نے بنایا تھا، جو پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے بنایا تھا، وہ پاکستان جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا، کیا ہم نے اس خواب کو پورا کیا ہے؟ کیا ہم ان کی ایکسپیکٹیشنز پہ پورے اترے ہیں؟